औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। कल मैंने एक वीडियो डाली थी, थोड़ा सा अफसरदा था, मायूस तो नहीं था, ना हिम्मत हारी है मैंने, ना हारेंगे इंशाअल्लाह। अफसरदा और मायूस इस वजह से था, कुछ यूट्यूब पे ड्रामेबाज लोग हैं, ड्रामेबाजियाँ लगा के वीडियो अपलोड करते हैं अपने अपने चैनलों पे ताकि उनको व्यू मिले और सपोर्ट मिले। तो उनके ख़िलाफ़ मैंने एक वीडियो बनाई थी और साथ में मैंने ये भी कहा था कि मैं भी शायद चैनल छोड़ दूं, और ये भी कहा था कि आप बहन भाइयों से सलाह मशवरा चाहिए। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे काफ़ी बहन भाइयों ने, दोस्तों ने कहा इरफान भाई आप काम करें, आप अपने चैनल को ना छोड़ें। तो इंशाल्लाह मैं उनकी बात ज़रूर मानूंगा, चैनल नहीं छोड़ूंगा, काम करूंगा। लेकिन जो लोग ड्रामेबाजियां लगा कर वीडियो बना रहे हैं उनके ख़िलाफ़ भी मैं वक्फे वक्फे से वीडियो बनाता रहूँगा और बोलूँगा, आवाज़ उठाऊँगा सब छोटे यूट्यूबर के लिए। उनकी इस कारनामों की वजह से जो मेरे छोटे यूट्यूबर बहन भाई हैं यूट्यूब पे जो वर्क कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत अच्छी अच्छी वीडियो बना रहे हैं, उनको प्रॉब्लम होती है। तो काफ़ी सारे दोस्तों ने मुझे बहुत अच्छे अच्छे प्यारे कमेंट से नवाजा, मोहब्बतों से नवाजा, प्यार से नवाजा है। इतना मुझे प्यार से नवाजा, मैं शुक्र भी नहीं आप सबका अदा कर सकता। मेरे प्यारे दोस्तों, बहन भाइयों, मेरी यूट्यूब फैमिली, मैं शुक्र ही नहीं अदा कर सकता, ना मेरे पास अल्फाज हैं आप लोगों को मैं कैसे शुक्र अदा करूं। बहरहाल फिर भी इंडिया से भी मुझे 3-4 बहनों ने कमेंट किए, इरफान भाई हम आपके साथ हैं, बहुत ही अच्छे कमेंट किए, मुझे हिम्मत दी, हौसला दिए, उन बहनों का भी मैं शुक्रगुजार हूँ। पाकिस्तान से भी बहुत सारे बहन भाइयों ने मुझे मोहब्बत प्यार से नवाजा है, मैं उन सब का भी शुक्रगुजार हूँ। और स्पेशल मैं शुक्रिया अदा करूँगा राबिया शौकत व्लॉग यानी अल मरूफ जनाब इज़्ज़त माब शौकत भाई, उन्होंने मेरे हक़ में वीडियो बनाई है, काफ़ी अच्छी बातें की हैं, उनका मैं तहे दिल से गुज़ार हूँ, उनका भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। बाकी भी सब बहन भाइयों का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। उसके बाद हैं जी नुमान भाई, उन्होंने भी मेरे लिए वीडियो बनाई है। नुमान भाई आपका भी बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, सलामत रखे। काफ़ी बहन भाइयों ने बहुत अच्छे कमेंट किए हैं, तकरीबन 200 से ऊपर मुझे कमेंट मसूल हुए, सबका मैंने जवाब दिया है। 240 के करीब मुझे कमेंट मसूल हुए, उसमें से एक बैड कमेंट था, और जिन चैनल के ख़िलाफ़ मैंने वीडियो बनाई मेरे ख़्याल से उनका था। आप लोगों को मैं बता देता हूँ, मैंने कोई गुस्सा नहीं किया मेरे दोस्तों, ना कोई नफ़रत भरी मैंने कल वीडियो बनाई है, ना नफ़रत भरी मैंने पहले कभी कोई वीडियो डाली है मेरे चैनल पे। आप मेरे चैनल का विज़िट कर सकते हैं। बहरहाल मैं उसके कमेंट का नाम ही नहीं लेता, ठीक है जी। जिन चैनल के ख़िलाफ़ मैंने वीडियो बनाई है, मैं जो है ना उनसे इतना कहूँगा, आपकी कोई फैमिली प्रॉब्लम होती है उसको आप यूट्यूब पे ना लाया करें। पर्सनल जो आपका मैटर है वो घर में सॉल्व करें, यूट्यूब पे ना लाएं, ये अच्छा नहीं है। आपका इमेज ही ख़राब होगा। छोटे यूट्यूबरों का कुछ नहीं जाता, वो मेहनत कर रहे हैं, इंशाल्लाह कामयाब होंगे। तो आपके भाइयों से अनबन है, जिससे भी अनबन है, आप अपने मसले घरों में सॉल्व करें, यूट्यूब पे ना लाएं, ये अच्छी बात नहीं होती, ठीक है ना। आप मेहनत करें। ये क्या जी, जब देखते हैं जी फेमस नहीं हो रहे, व्यू नहीं आ रहे, ड्रामेबाजियाँ लगा देते हैं, हमें हमारे रिश्तेदार ये कह रहे हैं, मेरा भाई मुझे ये कह रहा है, ये तरीका ठीक नहीं है। तो आप लोग ये बंद नहीं करेंगे, जब हम हाथ रखेंगे तो आप लोगों की चीखें मरीख तक जाएंगी। वैसे भी मेरी वीडियो के आफ्टर शॉट, जिस मकसद के लिए मैंने वीडियो बनाई थी, उस मकसद में वीडियो मेरी पूरी उतरी है। मुझे 2-3 भाइयों ने गैर मुल्क से रब्ता किया, इरफान भाई आपने वीडियो अच्छी बनाई है, हम भी ऐसी वीडियो बनाना चाहते हैं। इनके ख़िलाफ़ मेरे पास नंबर भी हैं, जो कोई दोस्त कहेगा मैं उसको नंबर भी दिखा सकता हूँ, मैसेज भी मसूल हुए, मैं वो भी आप सबको दिखा सकता हूँ। बहरहाल उन दोस्तों को मैंने मना किया, प्यारे भाई रहने दें। मुझे मेरे एक प्यारे भाई हैं, शौकत भाई हैं, उन्होंने कहा इरफान भाई बस आप रहने दें, कोई बात नहीं, ऐसा हो जाता है। मैंने उनकी बात मानी है, शौकत भाई से मेरा
بہت اچھا تعلق بن چکا بھائیوں والا، وہ میرے بڑے بھائی کی جگہ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، ان کی بات میں کبھی نہیں ٹال سکتا۔ شوکت بھائی کی جگہ کوئی اور کہتا ہے عرفان بھائی یہ آپ کام نہ کریں، تو اس کی بات میں نے نہیں مانی تھی، لیکن شوکت بھائی جو بھی کہیں گے مانوانا انشاءاللہ میں مانوں گا۔ بہرحال پھر بھی ایک دفعہ میں کہوں گا ان کو پیار سے، آپ لوگ ایسا نہ کیجیے، آپ کی ویڈیو اچھی ہوتی ہیں، بری نہیں ہوتی، ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ بری ویڈیو بنا رہے ہیں، ویڈیو آپ لوگوں کی اچھی ہوتی ہیں، لیکن آپ لوگ جو فیملی کے میٹر اس میں ویڈیو میں لے کے آتے ہیں وہ نہ لایا کریں، یہ بہت ہی غلط بات ہے۔ اس سے تو آپ لوگوں کا جو ہے نا نقصان ہو رہا ہے، ہمارا چھوٹے یوٹیوبروں کا کوئی نقصان نہیں ہو رہا، نہ ہے یوٹیوب کسی چھوٹے یوٹیوبر کی جاگیر ہے، نہ کسی بڑے یوٹیوبر کی جاگیر ہے، لیکن بیچ میں جو ڈرامے لگاتے ہیں یہ آپ لوگ نہ لگایا کریں، محنت کریں، ہم سب بھی محنت کر رہے ہیں، نہ کسی سے ہمیں کوئی حسد ہے، نہ کسی سے ہم جیلس ہو رہے ہیں، اللہ پاک کا کرم ہے۔ شکل بھی اللہ پاک نے اچھی بنائی ہے، شکل پہ جو تنقید کرتا ہے وہ سمجھ لیں کہ اللہ پاک کی کاریگری پہ تنقید کرتا ہے، اس انسان کو میں کیا برا کہوں، وہ خود برا بنا رہا ہے۔ بہرحال انشاءاللہ میرے پیارے دوستو، کل ایک اچھا اچھی ویڈیو بنا کے میں آپ لوگوں کے لیے پیش کروں گا۔ کسی بھی دوست کو میری ویڈیو کی وجہ سے تکلیف ہوئی ہے، دل آزاری ہوئی ہے، میں ان سب سے معذرت کرتا ہوں، اور سب کا میں شکر گزار ہوں، مجھے آپ لوگوں نے بہت پیار دیا ہے، بہت محبت دی ہے، انشاءاللہ میں آپ سب کا کہنا مانوں گا، میں یوٹیوب کا چینل نہیں چھوڑوں گا۔ آج بھی میرا دل نہیں تھا کہ میں ویڈیو نہ بناؤں، بہرحال آپ لوگوں کا جو پیار ملا ہے اس کو تو میں نہیں ٹھکرا سکتا نا، اس کو تو قبول کرنا ہی تھا، میں نے قبول کیا انشاءاللہ۔ یہ آج اپلوڈ ہوگی ویڈیو انشاءاللہ میری، کل بھی انشاءاللہ بہت ہی اچھی زبردست ویڈیو میں آپ دوستوں کے لیے اپلوڈ کروں گا۔ پھر ایک بار میں آپ سب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں میرے پیارے بہن بھائیوں، جس نے مجھے انڈیا سے کامنٹ کیا، ان بہنوں کا کافی سارے چینل ہیں، میں سب کا نام نہیں لے سکتا، کوئی بھی ناراض نہ ہوگا، تو سب کا شکر گزار ہوں تہ دل سے، نعمان بھائی کا، شوکت بھائی کا، رابعہ بھابی کا، انہوں نے بھی مجھے حوصلہ دیا ہے، خود میرے گھر کے بندوں نے بھی، میرے بڑے بھائی ہیں بیمار، انہوں نے بھی مجھے حوصلہ دیا ہے، میری وائف نے بھی مجھے ہمت دی ہے کہ آپ کام کریں، آپ محنت کریں، کوئی نہیں ایسا ہو جاتا ہے، ان کے بھائی میں شکر گزار ہوں، سب کا میں شکر گزار ہوں، اور دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، سلامت رکھے، سب کی اللہ تعالیٰ پریشانیاں دور فرمائے، جو ہمارے رشتہ دار دوست احباب ہسپتالوں میں، گھروں میں جہاں کہیں بھی بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، جو میرے بہن بھائی بیرون ملک ہیں پاکستانی، روزی کے سلسلے میں یا پڑھنے کے سلسلے میں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی سلامت رکھے، خوش و خرم رکھے، اور جو میرے بھائی روزگار کی وجہ سے پریشان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی روزی کے اسباب پیدا فرمائے، اپنے خزانہ غیب سے ان کے لیے خزانہ کے منہ کھولے، جن کے رشتے نہیں ہو رہے اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی نیک رشتے کا سبب بنا دے، جلد از جلد ان کے بھی رشتے ہو جائیں، یہ بھی بہت بڑی پریشانی ہوتی ہے، اللہ پاک کرم فرمائے ان پہ بھی، آمین، اور اللہ تعالیٰ عالم اسلام کی خیر فرمائے، میرے پیارے وطن، پاک وطن، ملک پاکستان کی خیر فرمائے، آمین۔ آج کے لیے اتنا ہی پیارے بہن بھائیو، انشاءاللہ کل پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔